नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो मेरा टॉपिक है ना वो माफ़ी के हवाले से है कि माफ़ी है क्या चीज़, लफ्ज़ माफ़ी है क्या। मुझे तो ऐसी माफ़ी से सख्त कोफ्त होती है जो सिर्फ़ इसलिए मांगते हैं कि हम बस खुद को हल्का कर सकें, खुद जो है ना मुतमईन हो सकें, अपने ज़मीर को मुतमईन कर सकें। हालांकि माफ़ी मांगने का मतलब ये नहीं कि बस आपने दो अल्फाज कह दिए और माफ़ी मांग ली। माफ़ी मांगने का मतलब ये कि आप उसके अज़ाली की तरफ भी तो आए ना। हम अज़ाली की तरफ नहीं आते, हम सिर्फ ज़बानी कलामी ही माफ़ी मांगते हैं। हमारे इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग हैं जो किसी के दिल पर पाँव रखे गुजर जाते हैं, किसी का दिल और रूह वीरान करने के बाद भी जीते ही चले जाते हैं। उन्हें एहसास तक नहीं होता कि किसी का कितना नुकसान हो गया है। एक अरसे के बाद जब हमें महसूस होता है, या हमारी जो रूह होती है ना वो हर चीज़ जो है ना महसूस करती है। हम तो महसूस नहीं करते लेकिन हमारी जो रूह होती है ना उसको होती है ये चीज़ें महसूस, और वो भी किसी किसी को होती हैं। हर एक के साथ ये मसला नहीं होता कि हर कोई ये चीज़ महसूस कर ले कि उसने किसी को कोई दुख दिया है, किसी को कोई तकलीफ़ पहुँचाई है। नहीं, वो भी किसी किसी को इल्ला माशाल्लाह महसूस होती है। और उसको ये महसूस होता है कि उसकी जो रूह है ना वो बहुत ज़्यादा भारी हो गई है। तो फिर वो सोचता है कि शायद उसको ये एहसास होता है कि उसने अपनी ज़िंदगी में किसी के साथ कुछ गलत किया है, किसी को कुछ बोल दिया है, किसी के साथ ऐसा कोई मसला कर दिया है जो उसको परेशान मतलब कर रही होती है ना वो चीज़ें। वो मसले मसाइल उसकी रूह को परेशान कर रहे होते हैं। तो वो सोचते हैं कि चलो भई माज़रत कर लेते हैं। लेकिन क्या सिर्फ़ 2 अल्फ़ाज़ माज़रत के काफ़ी होते हैं? ये भी कुछ लोग तो कर भी लेते हैं, लेकिन बाकी लोग तो अपनी अना के अंदर इतने ज़्यादा अना को जो है ना अपने ऊपर इतना हावी किया हुआ होता है उन्होंने, और अना के इतने मारे होते हैं कि वो आते भी नहीं है माफ़ी मांगने ना। अज़ारा तो खैर बहुत दूर की बात है, वो तो माफ़ी मांगने को भी जो है ना अपनी वो समझते हैं, अपनी अना के ऊपर एक खुददारी जो होती है ना अना, कि भाई अना आड़े आ जाती है उनके कि हम जाके माफ़ी मांगे। नहीं भाई, वो इतनी ज़्यादा उनके अंदर अना और ईगो होती है। लेकिन जो लोग माफ़ी मांगने आते हैं, ज़बानी माफ़ी की बात कर रही हूँ मैं, अज़ाली की तरफ तो मैं अभी आ ही नहीं। ज़बानी जो माफ़ी मांगने आते हैं तो ये माफ़ी काफ़ी हो जाती है कि आपने किसी को जो है तकलीफ़ पहुँचाई, उसका दिल दुखाया, किसी को रुलाया। आपके वो जो अल्फाज है उसके ऊपर उस इंसान के ऊपर उन अल्फाज ने क्या असर किया, उसके दिल पर क्या असर किया, उसके जज्बात और एहसासात को कितना नुकसान पहुंचाया। तो आपके जो 2 अल्फाज होते हैं वो काफ़ी हो जाते हैं? नहीं। और वो कितने टाइम तक जो है वो इस एहसास में गिरफ्तार रहा कि जो जब भी ये बात आपके जो अल्फाज थे वो जब भी उसके दिमाग पे मतलब याद आते ना तो वो एक उसकी कैफियत ही चेंज हो जाती है। कभी आपके साथ भी हुआ होगा कि किसी ने आपको कुछ कहा, सिर्फ अल्फाज की बात कर रही हूँ मैं, किसी ने आपसे कुछ इस तरह से अल्फाज कह दिए कि वो जब भी आपको याद आते हैं तो आपकी इर्द गिर्द की जो मतलब फीलिंग, आपकी अपनी अंदर की फीलिंग तो ख़राब होती है, बल्कि इर्द गिर्द जो माहौल होता है ना वो भी आपको एकदम बुरा लगना शुरू हो जाता है। इतने ख़तरनाक अल्फाज होते हैं, अल्फाज का जो है ना इतनी अहमियत होती है कि हम जब वो अल्फाज याद करते हैं ना तो हम खुद तो अंदर से ना हमारी फीलिंग ख़राब हो ही जाती है, लेकिन हमें अपना इर्द गिर्द का जो माहौल होता है ना वो भी बहुत ज़्यादा जो है ना एकदम बुरा लगना शुरू हो जाता है, और एकदम हमारी जो कैफियत जो है ना चेंज हो जाती है। तो ये मैं सब इसलिए कर रही हूँ कि देखें भाई, दिल दुखाने और तोड़ने से पहले ये याद रखा करें कि हकूकुल इबाद की माफ़ी तब तक नहीं है जब तक कि बंदा वो माफ़ ना कर दे, क्योंकि उसके यहाँ तो सब लिखा गया है। किसी की बेचैन करवटें आसमान की तरफ देखती, सवाल करती नम आंखें, सजदों में बहे आंसू, खामोशी में छुपा दर्द, सुर्ख सूजी आंखों से टपकती अजियत, कांपते हाथ। कोई इंसान आपकी वजह से मुस्कुराना भूल गया, कोई हंसते हंसते रो देता है, कोई मुट्ठियां मजबूती से बंद करके आंसू रोकने की कोशिश करता है। किसी को पसंदीदा चीज़ों से रग़बत ही नहीं रही है, किसी के दुख ने गुस्से की शक्ल इख्तियार कर ली ना। देखिए बाज़ दफ़ा ऐसे दुख होते हैं कि वो इंसान उनको सोच सोच के जो है ना फिर वो एक गुस्से के उसके अंदर आ जाता है ना। वो जो दुख होते हैं ना वो गुस्से की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। किसी का दुख चेहरे की जर्दी और आंखों के हलकों की सूरत में उसके चेहरे से ही नज़र आने लगता है, और कोई खुद पर कोई नकली लिबादा ओढ़े अंदर से ख़त्म होता ही चला जा रहा होता है। और बाज़ दफ़ा तो कोई नीम पागल भी हो जाता है, बेमकसद हंसता रहता है, होश में आने पर दोबारा इसी शिद्दत से रो भी लेता है। आपको क्या लगता है कि आपकी दी हुई अजियतों से ऐसे ही माफ़ी मिल जाएगी आपको?
آپ لوگ انسانوں میں رب کی سی خصوصیات کیوں ڈھونڈتے ہیں؟ آپ لوگ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ انسان انسان ہے، اس کے اندر رب والی خصوصیات پیدا نہیں ہو سکتی، اس سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ معافی یہ نہیں ہوتی کہ آپ پہلے کسی کا تکلیف کا سبب بن جائیں اور پھر آ کر معافی مانگیں اور پھر چلتے بنیں۔ یہی ہوتا ہے نا ہمارے یہاں، کوئی حج کرنے جا رہا ہے، کوئی عمرہ کرنے جا رہا ہے، اس نے کتنی کتنی تکلیفیں پہنچائی ہیں لوگوں کو، کتنے کتنے الفاظ سے گھاؤ دیے، پھر وہ جب حج کرنے جا رہا ہوتا ہے، عمرہ کرنے جا رہا ہوتا ہے، یا پھر کوئی کسی تکلیف کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے یا کسی بیماری میں، پھر وہ معافی مانگنے آ جاتا ہے کہ بھئی مجھے معاف کر دو۔ اور وہ بندہ جس سے معافی مانگی جاتی ہے تو وہ اس ٹائم پہ کیا کرے؟ ظاہری بات ہے اس وقت تو وہ اس کیفیت کو بھول چکا ہوتا ہے، لیکن بعض لوگوں کو تو اپنی وہ والی کیفیت بھی یاد ہوتی ہے، لیکن وہ بیچارے نہ چاہتے ہوئے بھی کیا کہتے ہیں، بس خاموش ہو جاتے ہیں۔ حالانکہ وہ بعض لوگ تو منہ سے بھی نہیں کہتے کہ ہم نے آپ کو معاف کیا، بس وہ خاموش ہو جاتے ہیں مسکرا کر۔ تو یہ اس طریقے سے معافی نہیں ہوتی، معافی کے ساتھ جو ہے نا ازالہ بھی ضروری ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ وقت رہتے معذرت کر لیں اور اس انسان کے ساتھ کھڑے ہو کر اس نقصان کے ازالے کی کوشش بھی کریں جو آپ کی وجہ سے ہوا۔ وہ تمام الفاظ جو آپ کی زبان سے ادا ہوئے ان پر شرمندہ ہوں، وہ تمام الفاظ جو آپ کی زبان سے ادا ہوئے اس کا تو مطلب ازالہ ممکن ہی نہیں ہے نا۔ وہ والی جو کیفیت، جس کیفیت سے وہ انسان گزرا، آپ نے وہ الفاظ کہہ دیے یا آپ نے کوئی اپنا عمل اس طریقے سے کر دیا اور جو سامنے والا اس کیفیت سے گزرا، اس کا تو ازالہ ممکن ہی نہیں ہے۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارا جو ہے نا ایک ایک اعمال کا حساب ہوگا۔ ہم نے ایک ایک الفاظ جو ہم نے کسی کو بولے ہوں گے دکھ دینے کے لیے، اس کا ہمیں حساب دینا ہوگا، اور ہمیں اسی کیفیت سے ہی گزرنا پڑے گا جس کیفیت سے وہ بندہ گزرا ہوگا ہمارے الفاظ کی وجہ سے۔ کتنے مہینے، کتنے سال، کتنے گھنٹے، کتنے دن وہ اس کیفیت میں رہا جو ہم نے اس کو تو کہہ دیا۔ ہم تو کہہ کر اپنی بات آ جاتے ہیں اپنے گھر ہنسی خوشی اور بڑے خوش ہوتے ہیں کہ بھائی ہم نے تو دماغ درست کر دیا اس کا، آئندہ نہیں کرے گا، اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم نے اس کا دل کتنا دکھایا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ صحیح اور غلط کیا ہے۔ بعض دفعہ ہم کسی غلط فہمی کی بنا پر کسی کا دل دکھا دیتے ہیں، یا کسی شک کی بنا پر بھی ہم جو ہے کسی کا دل دکھا دیتے ہیں۔ تو آپ کی خالی جو معذرت ہے نا، اس کا اچار تھوڑی ڈالنا ہے کسی نے۔ اور بے شک غلطیاں تو انسانوں سے ہی ہوتی ہیں، لیکن ان کا ازالہ بھی انسانوں ہی نے کرنا ہوتا ہے، ورنہ کسی انسان کو تکلیف میں مبتلا کرنے کے بعد معافی کے بس دو الفاظ مردہ ماتھے پر بوسے کی طرح ہوتے ہیں، جس کا مردے کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ صرف آپ اپنی تسلی کے لیے کرتے ہیں، آپ اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے لیے کرتے ہیں، ورنہ سامنے والے پر آپ کی معذرت کا کوئی اثر نہیں ہوتا کہ آپ نے اس سے معافی مانگی کیا کیا۔ بس آپ مطمئن ہو جاتے ہیں اور اپنے آپ کو مطمئن کر لیتے ہیں، لیکن وہ بھی صرف اور صرف اس دنیا کی حد تک ہے یہ مطمئن کرنا۔ آخرت میں تو آپ کو اس کا حساب دینا ہی ہوگا۔ تو خدا را سوچ سمجھ کر اپنے الفاظوں کا استعمال کیا کریں، اور کوشش کیا کریں کہ اگر آپ کی زبان سے ایسے الفاظ نکل بھی گئے ہیں تو آپ اس کا ازالہ کریں، جائیں ان سے معافی مانگیں، ان کو بتائیں کہ آپ نے غلطی سے اس طریقے سے کہہ دیے اور آپ اب بہت شرمندہ ہیں، تو ازالہ جو ہے نا آپ اس دنیا میں ہی کر لیں تو بہتر ہوگا، بنسبت اس کے کہ میت میں کھڑو کے آپ لوگ معافی مانگ رہے ہوتے ہیں۔ اب ایک انسان دنیا سے ہی چلا گیا، وہ تو دوسری دنیا میں چلا گیا نا، اس کو آپ کی معافی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے یہاں جب میت ہو جاتی ہیں تو لوگ میتوں کے اوپر آ کے معافی مانگ رہے ہوتے ہیں۔ میت سے بیوی معافی مانگ رہی ہوتی ہے، شوہر بیوی سے معافی مانگ رہا ہوتا ہے۔ اب ایک انسان مر گیا تو وہ آپ کو کیا معاف کرے گا؟ زندگی میں جو اس نے تکلیفات آپ کے ہاتھوں اٹھائی ہیں، اب وہ مر گیا یا وہ مر گئی اور آپ آ کے اس کی میت میں معافی مانگ رہے ہیں، تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس کو کوئی ہوگا؟ آپ کو تو اپنا حساب دینا ہی ہوگا۔ تو یہ جو موت میتوں میں معافیاں مانگی جاتی ہیں نا، یہ بھی بالکل غیر ضروری ہوتی ہیں۔ جیتے جی انسان سے معافی مانگا کریں اور اس کا ازالہ کرنے کی بھی کوشش کیا کریں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔